बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट बिन्यामीन शौकत आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं मुहिब्बे वतन टीवी। नाज़रीन, एजुकेशन का सिलसिला हम आगे बढ़ाएंगे। हस्बे वादा अब्बास रशीद भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, हम आपके नहायत मशकूर हैं कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए। बहुत शुक्रिया आपका भी। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हमने आपसे एक प्रॉमिस किया था, आपने डिमांड की थी, हमने कहा था कि हम ज़रूर करेंगे। रिसर्च मैथडोलॉजी के ऊपर प्रोग्राम हमने करने का आपसे वादा किया था। लास्ट हमने प्रोग्राम किए थे इंट्रोडक्शन ऑफ रिसर्च मैथडोलॉजी। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे रिसर्च टॉपिक, यानी तहकीक का अनवान। तहकीक का अनवान क्या होता है, इसकी सिलेक्शन कैसे होती है, इसका रिसर्च में किरदार क्या है, ये सारी चीज़ें आज हम सर से पूछेंगे तफसीलन। सर, हमें थोड़ा ये बताएं कि तहकीक यानी अनुमान या रिसर्च टॉपिक ये है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिन्यामीन साहब, टॉपिक की अगर बात की जाए तो रिसर्च में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस जो है वो एकेडमिक रिसर्च में वो समझ लें कि टॉपिक ही होती है। और ये टॉपिक जो है वो एक रिसर्चर की डायरेक्शन सेट करता है कि उसने कौन सी चीज़ें किस डायरेक्शन में देखनी है। हमारे यहाँ जो प्रैक्टिस चल रही होती है उसमें यानी कि रिसर्च टॉपिक से पहले ही जो है वो रिसर्च डोमेन जो है वो रिसर्चर को डिसाइड करना होता है। यानी कि रिसर्चर मीडिया एंड फॉरेन पॉलिसी में काम करना चाहता है, रिसर्चर इंटरनेशनल कम्युनिकेशन में काम करना चाहता है, रिसर्चर इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में काम करना चाहता है। तो टॉपिक सिलेक्शन से पहले अगर हम ये कहें कि अगर वो अपना डोमेन क्लियर कर ले, तो अक्सर जो मेरे पास स्टूडेंट आते हैं तो मैं उनसे यही पूछता हूँ कि भाई टॉपिक तो बात की बात, आप किस डोमेन में काम करना चाहते हैं? सोशल मीडिया पर काम करना चाहते हैं, फिल्म पर काम करना चाहते हैं, ड्रामाज पर काम करना चाहते हैं, आप किस डोमेन में जो है वो काम करना चाहते हैं? जब वो एक डोमेन सेलेक्ट कर लेता है तो उसके बाद जो है कोशिश ये की जाती है कि भाई इसकी डोमेन किस किस थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिव के नीचे जो है वो एक्सप्लोर हुई है। इसके लिए रिसर्चर को रीड आउट करना पड़ता है, उसको बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ता है। यहाँ पर जो है वो जो सुपरवाइज़र है उसको हेल्प आउट करता है और उसको बताता है कि भाई आप जो हैं फ़लाँ लिटरेचर को स्टडी करें, आप जो हैं फ़लाँ वेबसाइट जो है या फ़लाँ जर्नल जो है उसके एब्स्ट्रैक्ट देखें, उसका इंडेक्स देखें, ताकि जो है कोई पता चले कि आप जिस डोमेन में ये काम करने जा रहे हैं उस डोमेन को पहले कितने लेवल पर या कितने पहलुओं से एक्सप्लोर किया जा चुका है। ये ना हो कि भाई आप वही रिसर्च कर बैठें जो ऑलरेडी दुनिया में कहीं हो चुकी है। तो यहाँ सिर्फ एक बात और क्लियर कर दूँ कि हमारे यहाँ जो टॉपिक जब फाइनल किया जाता है तो उसमें कोशिश ये की जाती है कि एक जो सेट पैटर्न चल रहा है उसी सेट पैटर्न के मुताबिक ही टॉपिक नेक्स्ट टॉपिक जो है उसको फाइनलाइज किया जाए। जबकि बिन्यामीन साहब, दुनिया में ये प्रैक्टिस जो है वो दम तोड़ चुकी है। यानी कि जब हम रिसर्च की बात कर रहे होते हैं तो रिसर्च जो है वो बेसिकली जो हमारे ब्रेन है इसके दोनों हेमिस्फेयर का काम होता है। यानी कि जो राइट हेमिस्फेयर है उसने भी देखना होता है, जो लेफ्ट हेमिस्फेयर है उसने भी देखना है। यानी कि हमारा जो ब्रेन है इसके दो हिस्से हैं। जो लेफ्ट हेमिस्फेयर है वो बेसिकली क्रिएटिविटी पर फोकस करता है और जो राइट हेमिस्फेयर है जो माइंड का वो बेसिकली जो है वो कह लें कि रैशनल अप्रोच की तरफ लेकर जाता है, वो रैशनैलिटी को देखता है। तो ब्लेंड ऑफ बोथ जो है। तो हमारे यहाँ जब टॉपिक पर बात आती है तो हम क्रिएटिविटी जो है इसको बिल्कुल निगेट कर देते हैं और हम बड़ा रैशनल लॉजिकल बनाने की कोशिश करते हैं। इसलिए बात टॉपिक हमें जब देखे जाते हैं तो पता चलता है कि यार एक ही तरह के पैटर्न पर टॉपिक आ रहे हैं, तो कोई नई चीज़ जो है नहीं निकली। तो मैं यही कहूँगा कि टॉपिक को जब रिफाइन किया जाए तो क्रिएटिविटी को भी मद्देनजर रखें।
یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو آپ نے جو بھی ریسرچ کرنی ہے پہلے آپ کا ڈومین کلیئر ہونا چاہیے, آپ کو پتہ ہونا چاہیے آپ کیا ریسرچ کرنے جا رہے ہیں, تب اس کے بعد جو ہے آپ کا سلیکشن آف ٹاپک. اوکے سر, یہ تو تحقیق میں عنوان یعنی ٹاپک سلیکشن تھا. اب سر ہمیں تھوڑا یہ بتائیں کہ جو ریسرچ ٹاپک کا انتخاب ہے وہ کس طرح کرنا چاہیے, اس میں کیا کیا پہلو اسٹوڈنٹ کو سامنے رکھنے چاہیے؟ اچھا, دو چیزیں تو پہلے بہت کلیئر ہونا چاہیے. کوشش کرنی چاہیے کہ وہ ایریا یا وہ ڈومین جو بہت ہی زیادہ پاپولر ہے اس میں ٹاپک سلیکٹ نہ کرے اسٹوڈنٹ. دوسرا جو لوکلی کنفائنڈ ہے, لوکلی کنفائنڈ کا مطلب ہے جو ایک خاص ایریا کے اوپر ٹاپک آ جاتا ہے, وہ کسی ایک خاص لوکیشن, یعنی فار ایگزامپل میں لاہور میں بیٹھا ہوں تو یہاں مختلف ٹاؤنس ہیں, تو اگر میں کہتا ہوں کہ جی میں ماڈل ٹاؤن پر ریسرچ کرنا چاہتا ہوں, اس ایریا کے لوگوں پر, یا میں جوہر ٹاؤن کے لوگوں پر کرنا چاہتا ہوں, تو اس میں آپ کو پہلے میں جو بہت زیادہ پاپولر ہوگا تو بہت زیادہ لٹریچر ریویو پڑھنا پڑے گا, اور وہ جو پرپورشن سیٹ کیے جاتے ہیں ہم نے ریسرچ پروجیکٹ میں, اس میں لٹریچر ریویو کا پورشن بہت زیادہ ہو جاتا ہے. دوسرا جو لوکلی کنفائنڈ ہوگا وہاں پر لٹریچر ریویو بہت ہی کم ملے گا یا نہیں ملے گا, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا وہ لٹریچر ریویو والا جو ہے چیپٹر جو ہے نا وہ بہت ہی کم ہو جاتا ہے. تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ پاپولر نہ ہو اور جو لوکلی کنفائنڈ نہ ہو. ایک اور بات جو اکثر ہمارے ہاں میڈیا میں اسٹوڈنٹ غلطی کر بیٹھتا ہے, وہ یہ غلطی ہوتی ہے کہ جو بڑا ریسنٹ کوئی ایونٹ ہوا ہے نا, وہ چاہتا ہے کہ جی کیونکہ وہ بڑا ڈسکس ہو رہا ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے جی میں اسی کے اوپر ریسرچ کرنا چاہتا ہوں. تو وہ بھی سمجھ لیں کہ جو ریسنٹ ہوتا ہے ٹاپک اس کے اوپر تو ویسے لٹریچر نہیں ملتا, تو آپ اس کو کس طرح جسٹیفائی کریں گے, یا آپ پھر کسی تھیریٹیکل پرسپیکٹو کے بیک گراؤنڈ میں جائیں گے اور اس تھیریٹیکل پرسپیکٹو کو لے کر آپ آگے کی طرف چلیں گے. اچھا, یہاں صرف میں ایک تھوڑی سی بات کلیئر کر دوں, جب ہم تھیری بیسڈ ٹاپک کی طرف جاتے ہیں تو آپ کا جو انٹروڈکشن کا چیپٹر ہوتا ہے نا بنیامین صاحب, وہ تھیری سے ریلیٹ ہو کے چلتا ہے. وہ پھر ٹاپک کی اس کو ایکسپلین نہیں کر رہا ہوتا, بلکہ وہ تھیری کی اس ڈائمینشن کو ایکسپلین کر رہا ہوتا ہے جس سے وہ ٹاپک لنک کر رہا ہوتا ہے. تو یہ بہت ہی, یعنی کہ اگر ہم ویریشن کی بات کریں تو یہ ویریشن ہوتی ہیں, یعنی کہ دنیا میں بہت ساری ریسرچز ایسی ہیں کہ جو میتھڈالوجی سے سٹارٹ ہو جاتی, بہت ساری ایسی ریسرچز ہیں جو لٹریچر ریویو سے سٹارٹ ہو جاتی ہیں. ہم نے ایک سیٹ پیٹرن بنا دیا ہے, اور میرے خیال میں یہ جو سیٹ پیٹرن ہے کہ یہ انٹروڈکشن ہوگا, پہلا چیپٹر, سیکنڈ چیپٹر لٹریچر ریویو ہوگا, تیسرا تھیریٹیکل پرسپیکٹو, میتھڈالوجی, پھر ڈیٹا فائنڈنگ, انالیسز, اور سو اینڈ سو کنکلوژن تک. اس نے ریسرچر کو جو ہے نا وہ کہہ لیں کہ بڑا ہی, وہ کہہ لیں کہ جکڑ کے رکھا, جس کی وجہ سے اس کی وہ کہہ لیں نا کہ کریٹیوٹی, اس کی اپنی اپروچ جو ہے وہ ہمیں ریسرچ میں نظر نہیں آتی. ہمیں لگتا ہے کہ سیٹ پیٹرن کے اوپر ہم پچھلے 25-30 سال سے وہ ریسرچز کرواتے جا رہے ہیں. علاوہ اور طریقہ کیا ہے کہ اسٹوڈنٹ اس سیٹ پیٹرن سے ہٹ کے کام کرے؟ جی, ریسرچر جو ہے اس کے ساتھ ساتھ سپروائزر کو بھی پڑھنا چاہیے, اور سپروائزر کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کون سی ویریشن آ رہی ہیں, اور کیونکہ یہاں پر نا سپروائزر بھی ایک حد تک اس کی پوزیشن لمیٹڈ ہو جاتی ہے جب اس کے اوپر جو ہے سپروائزری ایک کمیٹی بنی ہوتی ہے جنہوں یہ طے کرنا ہوتا ہے کہ یہ اس پروسیس سے نکل کے پرپوزل ایکسیپٹ ہے یا ریجیکٹ ہے. ٹھیک ہے, تو یہ یعنی کہ ہمارے ہاں بدقسمتی سے اپنے آپ کو امپروو کرنے کا رجحان ہی ختم ہو گیا. یعنی ہم جب ایک مرتبہ ڈاکٹریٹ کر لیتے ہیں تو ہم پھر سوچ لیتے ہیں کہ اس کے بعد ہم نے پڑھنا نہیں, لیکن وہ لوگ جو مسلسل ان ٹچ رہتے ہیں ڈیولپمنٹ کے ساتھ, وہ لیٹسٹ جو کہہ لیں کہ اپروچز کے ساتھ, وہ پھر اپنے اسٹوڈنٹ کو جو ہے وہ اس طرف لے کر آتے ہیں, اور وہ اسٹوڈنٹ ایک نئی چیز جو ہے وہ پروڈیوس کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں. ناظرین, نہایت انفارمیٹیو ڈسکشن ابھی جاری ہے, ابھی یہاں ہوا ٹائم ایک بریک کا, انشاءاللہ ملتے ہیں بریک کے بعد.